अस्सलाम वालेकुम। टाइम फॉर स्टोरी में एक बार फिर से खुश आमदीद। मौसम सरमा की आमद आमद थी। इसी हिसाब से गली मोहल्ले बहुत पहले ही सुनसान हो जाते थे। अगर किसी को कोई अशद ज़रूरत होती तभी वो घर से बाहर निकलता। रात का कोई पौने 11 का वक्त था कि अचानक अम्मी को कोई खांसी का दौरा सा पड़ा। मैं घबरा कर फ़ौरन अम्मी के कमरे की तरफ भागा और पानी पिलाने की नाकाम कोशिश की। अम्मी की खांसी इतनी तेज़ थी कि पानी मुंह से बाहर निकल आया। साथ ही मुझे ख्याल आया कि अम्मी को सांस वाले पंप की ज़रूरत है। मैंने दवाइयों की ट्रे में देखा और अम्मी के पलंग के आसपास बेचैनी से हाथ मारा, मगर मजाल है कोई झलक ही दिख जाती। इसी अफरा तफरी में मैंने अम्मी की तरफ देखा तो वो हाथ से अलमारी की तरफ इशारा कर रही थी। मैं समझ गया कि वो सांस वाला पंप इसी जगह होगा। कुछ अरसे से अम्मी को बोलने में कुछ मसला सा है, तो वो इशारों में बात करने और समझाने की कोशिश करती हैं। खैर मैंने लपक के अलमारी खोली तो सामने ही सांस वाला पंप पड़ा नज़र आया और सुकून का सांस लिया। फ़ौरन अम्मी के मुंह के साथ लगाकर मैंने एक दो दफ़ा पंप किया तो अम्मी की सांस हमवार हुई और मुझे राहत का खुशगवार एहसास महसूस हुआ। सांस कंट्रोल में आई तो ख्याल आया अब खांसी की दवा भी दे दूं, अम्मी को ऐसा ना हो फिर खांसी आ जाए। और जैसे ही दवा के बारे में पूछने लगा, याद आया सुबह ही तो अम्मी ने पर्चा दिया था कि दवाइयाँ ख़त्म हो गई हैं। उफ़, मैंने अपना माथा पीटा। अम्मी रुकें, मैं बस यूं गया और यूं आया आपकी मेडिसिन लेके। अम्मी ने मुझे मना करना चाहा लेकिन मेरी शर्मिंदगी कम नहीं हो रही थी। लिहाजा मैंने बाइक की चाबी ली और अम्मी को तसल्ली देकर बाहर निकल गया। बाहर आया तो घर की आफियत मालूम हुई। किस बला की सर्दी और ठंड थी। ना कोई बंदा ना कोई हलचल। अजीब सी वीरानियत टपक रही थी गलियों में। मुझे मालूम था कि 4 गलियों को छोड़ के एक छोटा सा मेडिकल स्टोर है जो 24 घंटे खुला होता है। बस अब अल्लाह से दुआ की कि अम्मी की दवाई मिल जाए यहाँ से। अल्लाह का शुक्र मतलूबा दवाई मिल गई। मैंने लगे हाथों डबल रोटी और जैम भी ले लिया। अच्छा है सुबह अम्मी को नाश्ता बनाने के लिए उठना ना पड़े। अम्मी और मैं अकेले ही रहते थे। क्योंकि जॉब अभी अच्छी नहीं थी तो शादी भी नहीं की थी। अब्बू का इंतकाल काफ़ी वक्त पहले ही हो गया था। मैं और अम्मी बस हम ही एक दूसरे का सहारा थे। खैर मैंने नाश्ता और मेडिसिन लेके वापस जाने की नीयत से बाइक स्टार्ट की ही थी कि एक लड़की की झलक सी नज़र आई। वो भी शायद किसी मजबूरी में रात के इस पहर बाहर निकली थी। मुझे ऐसे निकल जाना मुनासिब नहीं लगा तो बाइक इसके पास ले जाकर पूछ ही लिया, खैरियत मोहतरमा? देखिए मैं एक शरीफ इंसान हूँ। अपनी वालदा के लिए मेडिसिन लेने के लिए निकला था। आपको देखा तो सोचा पूछ लूँ। लड़की बोली, वो मैं भी एक इंजेक्शन लेने निकली थी। इत्तेफाक से जितने पैसे थे इनका इंजेक्शन आ गया और अब वापसी का किराया नहीं बचा था। वो शर्मिंदा सी बोली, ओहो, किधर रहती हैं आप? जी मैं ये कब्रिस्तान के बराबर। कब्रिस्तान मेरे घर से ज़्यादा दूर नहीं था, लेकिन रात के इस समय लफ्ज़ कब्रिस्तान का सुन के ही एक लम्हा को दिल धड़क सा गया। अच्छा देखें मोहतरमा, मुनासिब समझे तो मैं छोड़ दूँ आपको इस तरफ। मेरा घर ज़्यादा दूर नहीं वहाँ से। लड़की बोली, किसी का घर कहीं भी हो, आखिरी घर तो सबका कब्रिस्तान ही है। वो अजीब सा मुस्कुराई। जी? मैंने तअज्जुब से पूछा। वो मेरा मतलब है आपको ज़हमत होगी। कोई बात नहीं, इंसान ही इंसान के काम आता है। जी अगर कोई इंसान ही ना हो तो? वो फिर अजीब तरीके से आंखें चढ़ा के बोली। मुझे गुस्सा आ गया। देखें खातून, ये मजाक का वक़्त हरगिज़ नहीं है। आपको चलना है तो बोलें वरना मेरी वालदा मेरी राह तक रही होंगी। अरे अरे खुदारा नाराज़ ना हो। आपका शुक्रिया। रात के इस समय आप जैसा कहाँ मिलेगा अब मुझे। मैं जब तक इसके जुमले पे गौर करता वो लपक कर मेरे पीछे बैठ गई और मानो यूं लगा कि जैसे कोई खुशबू से भरा हुआ इत्रदान साथ रख दिया गया हो। मेरे हवास बेकाबू होने लगे। एक तो रात का समा, इस पे तन्हाई बाइक जैसी रूमानी सवारी, और सितम ये हुआ वो दोशीज़ा अपना नाजुक सा हाथ मेरे कंधे पे टिकाए हुए थी। हवा की वजह से इसके बाल कभी मेरे चेहरे पे टकराते
تو ایک تیر سا جگر کے پار ہو جاتا تھا۔ دل چاہ رہا تھا کہ یہ مختصر سا سفر کبھی ختم ہی نہ ہو، بس میں اور وہ حسینہ دنیا کے آخری کونے تک یوں ہی چلتے رہیں۔ اچانک اس کی آواز نے میرا خواب توڑ سا دیا۔ بس اسی گیٹ پہ روک دیں۔ لیکن یہ تو قبرستان کا گیٹ ہے، میں نے حیران ہو کے بولا۔ عجیب سا منظر تھا، رات کے اندھیرے میں کتوں کے رونے کی آواز اور قبرستان کی ویرانیت دل میں ایک خوف سا جگا رہی تھی۔ جی میں ادھر ہی تو رہتی ہوں۔ اس حسینہ کے جگمگ کرتے سفید دانت مسکرانے سے باہر نکل آئے۔ جی کیا آپ بھوت ہیں یا چڑیل؟ میں نے اپنے اندر کے خوف کو کم کرنے کے لیے مذاق کرنے کی کوشش کی۔ آپ نے صحیح پہچانا جناب، میں چڑیل ہی ہوں۔ اور 2 قدم میری طرف آئی تو میں نے غور سے سنا اس کے چلنے سے چھن چھن کی آواز آ رہی تھی۔ میرا دل اچھل کے حلق میں آ گیا۔ دیکھیں محترمہ، یہ کافی گھٹیا مذاق ہے اور شکریہ ادا کرنے کا یہ بہت برا طریقہ ہے۔ میں نے اپنے ہوش برقرار رکھنے کی ناکام کوشش کی۔ آپ کو کس نے بولا کہ میں مذاق کر رہی ہوں؟ لیکن بہرحال آپ کا شکریہ۔ آپ جائیں، آپ کی والدہ پریشان ہو رہی ہوں گی۔ اور وہ ایک دم پلٹ کے قبرستان کے دروازے سے اندر داخل ہو گئی، لیکن اس کے چلنے سے چھن چھن کی آواز آتی رہی۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے بائک سٹارٹ کی اور فوراً وہاں سے بھاگ نکلا۔ اور کچھ دیر کے بعد خیال آیا وہ آواز مسلسل آ رہی تھی، لیکن اب آواز کچھ بدل گئی تھی۔ خوف کی وجہ سے مجھے ساری قرآنی آیتیں بھول گئیں، سوائے یا اللہ کے کچھ بھی منہ سے نہیں نکل رہا تھا۔ میں نے شاید ہی کبھی اتنی تیز بائک چلائی ہو، لیکن وہ آواز تو شاید میرا پیچھا کرنے پہ تلی تھی۔ میں نے بائک گلیوں میں بھگانی شروع کر دی اور تیز سے تیز تر کرتا گیا، لیکن اس عورت نے بھی ہوا سے شرط لگا رکھی تھی۔ مجھے لگا میرا آخری وقت آ گیا۔ ایک تو رات، پھر سردیوں کی، کوئی بھی مدد کے لیے نظر نہیں آیا۔ میں نے سوچا آخری وقت تو آ ہی گیا، کیوں نہ امی کے قدموں میں جان دے دوں۔ یہ سوچتے ہی میں نے گھر کا رخ کیا اور کلمہ پڑھنے کی کوشش کرنے لگا۔ گھر کی گلی میں آتے ہی دیوانہ وار ہارن دینے لگا۔ مجھے معلوم تھا کہ امی جاگ رہی ہوں گی، لیکن یہ بھی احساس تھا کہ پڑوسی کتنا غصہ ہو رہے ہوں گے۔ لیکن مجھے اس وقت صرف اپنی ماں کے قدموں میں جان دینے کے سوا کچھ ہوش نہیں تھا۔ شاید وہ چڑیل جس کو میں نے ہمدردی میں آ کر لفٹ دی، مجھے اپنے ساتھ ہی لے جاتی تو میں آخری بار ہی صحیح امی کو تو دیکھ لوں۔ اچانک امی نے دروازہ کھولا تو میں اپنے خیالوں سے باہر آیا اور سیدھا بائک اندر صحن میں لے گیا۔ امی بھی پریشان تھی اور سوالیہ نظروں سے مجھے تک رہی تھی، اور میں بت بنا کھڑا رہا کیونکہ ابھی تک اس کی پائل کی چھن چھن کی آواز میرے کانوں میں گونج رہی تھی۔ امی مجھے اس حالت میں دیکھ کر گھبرا گئی اور مجھے پکڑ کر چارپائی پر بٹھایا اور پھر ایک گلاس پانی کا پلایا اور مجھ سے پوچھا کہ کیا ہوا بیٹا، تم اتنے گھبرائے ہوئے کیوں ہو؟ میں نے ساری داستان امی کو سنائی اور امی بھی گھبرا گئیں، تو انہوں نے مجھ پہ آیت پڑھ کے پھونکی جس سے میں تھوڑا سنبھل گیا۔ اگلے کچھ دنوں تک میں بخار میں تپتا رہا۔ امی مجھ پر روز دم کرتیں اور میں آہستہ آہستہ صحتیاب ہوتا چلا گیا۔ اس بات کو گزرے 5 سال ہو چکے ہیں، لیکن میں اس بات کو آج تک نہیں بھلا سکا۔ اللہ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ ایسی اور کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر روز آپ ایک نئی کہانی سن سکیں۔